खुदा यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में से आज मैं पढ़ूँगा जो कि हमारी घरेलू ज़िंदगी के लिए, हमारी औलाद के लिए और माँ बाप के लिए बहुत ज़रूरी है। मेरे अजीज़ों, हमें कलाम के मुताबिक चलना बहुत ज़रूरी है मेरे अजीज़ों, ताकि हम खुदा से बरकत हासिल करें और हमारी ज़िंदगियों में और हमारे घरानों में जो हमारे घरानों में लड़ाई झगड़े हैं, जो बेचैनी है, जो मुश्किलें हैं और मुसीबतें हैं, ताकि और जो हमारी औलाद के साथ हमारे लड़ाई झगड़े और तनाज़ात होते हैं वो ख़त्म हो मेरे अजीज़ों। पाक कलाम में से आज मैं पढ़ूँगा मेरे अजीज़ों, कुलसियों उसके तीसरे बाब की 20वीं और 21वीं आयत में मेरे अजीज़ों में पढ़ूँगा। ए फ़र्जंदो, हर बात में अपने माँ बाप के फर्मा बरदार रहो, क्योंकि ये खुदावन में पसंदीदा है। ए फ़र्जंदो, हर बात में अपने माँ बाप के फर्मा बरदार रहो। ए फ़र्जंदो, हर बात में अपने माँ बाप के फर्मा बरदार रहो। मेरे अजीज़ों, जैसा कि मैं हूँ और मेरी एज के जो लोग हैं वो अपने माँ बाप के, हमें पहले चाहिए कि हम अपने माँ बाप के फर्मा बरदार रहें, हर बात में उनकी फर्मा बरदारी करें। उनके वो जो हमें कोई अक्ल और दनाई की बातें करते हैं, जो हमें वो कुछ सी बात से रोकते हैं, हमें उन बातों से रुकना चाहिए, हमें उनकी फर्मा बरदारी करना चाहिए, हमें उनके साथ प्यार करना चाहिए और हमें उनकी बातों को मानना चाहिए, उनकी इज़्ज़त करना चाहिए, उनकी ज़रूरतों को समझना चाहिए। हम जो फ़र्जंद हैं, हमें चाहिए कि हम अपने माँ बाप की इज़्ज़त करें, उनकी ज़रूरतों को देखें, उनकी बीमारी में उनके साथ रहें, उनकी खिदमत करें, क्योंकि ये खुदावन में पसंदीदा है। मेरे अजीज़ों, खुदा की नज़र में, खुदा के लिए ये पसंदीदा है मेरे अजीज़ों, बहुत ही पसंदीदा है, बहुत ही खुदा को ये बहुत ही अज़ीज़ बात है, ये बहुत ही खूबसूरत बात है खुदा के लिए कि हम जो फ़र्जंद हैं अपने माँ बाप की फर्मा बरदारी करें, उनकी बातों पर अपना कान लगाएं, उनकी अच्छी बातों को सुनें, उनके साथ बैठें, उनके साथ बातें करें, उनसे मोहब्बत करें। मेरे अजीज़ों, हमारे घर का ऐसा माहौल हो जाना चाहिए मेरे अजीज़ों कि हमारे जो बच्चे भी हैं वो भी घर से किसी तनाज़ा की वजह से घर से बाहर ना जाएं, लड़ाई झगड़े नहीं होने चाहिए मेरे अजीज़ों घरों में। मेरे अजीज़ों, खुदा फरमाता है कि पाक कलाम में ये लिखा है कि ये खुदावन में पसंदीदा है, ये खुदा के लिए पसंदीदा बात है। और ये हुक्म भी है मेरे अजीज़ों 10 हुक्मों में से कि अपने माँ बाप की इज़्ज़त कर ताकि मैं तेरी उम्र को दराज करूँ। हालेलुया। हमारी उम्र भी दराज होती है मेरे अजीज़ों जब हम अपने माँ बाप की फर्मा बरदारी करते हैं, जब हम अपने माँ बाप की इज़्ज़त करते हैं, जब हम अपने माँ बाप को अच्छे लफ्ज़ों से बुलाते हैं, उनको सलाम करते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं और अच्छे लफ्ज़ों में दुनिया के आगे और दुनिया के सामने और हमारे रिश्तेदारों के सामने जब हम अपने माँ बाप को अच्छे तरीक़ा से बुलाते हैं, उनके साथ प्यार करते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं, उनकी चीज़ों को उनको जो ज़रूरतें होती हैं, जब वो बुज़ुर्ग हो जाते हैं, जब वो कमज़ोर होते हैं, तो उनकी जो ज़रूरतें हैं, उनकी जो ज़रूरतें हैं उनका जब हम ख्याल रखते हैं तो ये खुदा की नज़र में ये खुदा के लिए बहुत पसंदीदा है मेरे अज़ीज़ों। और इससे हमारे घर में बरकत आती है, खुशियाँ आती हैं, लड़ाई झगड़े दूर होते हैं, तफ़रीक़े दूर होते हैं, चुगलखोरियाँ ऐब-जोइयाँ ख़त्म होती हैं, क्योंकि हम किसी बात में हम किसी चीज़ में किसी को मौका ही नहीं देते मेरे अज़ीज़ों। और 21वीं आयत में लिखा है, कुलसियों 3 बाब की 21वीं आयत में लिखा है, ए औलाद वालो, जो हम हैं, जिनकी औलाद होती है, जो हम हैं मेरे अज़ीज़ों, जिनकी औलाद है, ए औलाद वालो, अपने फ़र्जंदों को, अपनी बेटियों को और बेटों को, हमारे बेटे और बेटियां दोनों ही फ़र्जंद होते हैं मेरे अज़ीज़ों, दोनों ही। ए औलाद वालो, अपने फ़र्जंदों को धिक् ना करो, अपने फ़र्जंदों को
ڈسکریج نہ کرو، اپنے فرزندوں کو ہر بات میں ان کا جو حوصلہ ہے اس کو توڑتے نہ رہو، ہر بات میں ان کو بری باتیں مت کہو، ان کی جو وہ سوچتے ہیں ان کو ہر طرح سے دھک نہ کرو، بلکہ ان کو اپنے فرزندوں کو دھک نہ کرو تاکہ وہ بے دل نہ ہو جائیں، تاکہ وہ اپنے فرزندوں کو دھک نہ کریں، ان کو ڈسکریج نہ کریں، ان کا حوصلہ نہ توڑیں تاکہ وہ بے دل نہ ہو جائیں۔ میرے عزیزو، ہمیں چاہیے کہ ہمیں اپنے ماں باپ کی عزت کرنا چاہیے تاکہ ہم اپنی اولاد کے لیے ایک ایگزامپل بنے، ایک نمونہ بنے۔ میرے عزیزو، ہمیں اپنے ماں باپ کی عزت کرنا چاہیے، اس کی فرما برداری کرنا چاہیے، اور یہ بہت ہی خوبصورت بات ہے، اور یہ خداوند کے لیے، یہ خداوند میں بہت ہی پسندیدہ بات ہے میرے عزیزو۔ اور ہمیں ہی چاہیے کہ اپنی اولاد کو دھک نہ کریں، ان کو ڈسکریج نہ کریں، ان کے حوصلے کو نہ توڑیں تاکہ وہ بے دل نہ ہو۔ ہمیں چاہیے میرے عزیزو اپنی بیٹیوں سے پیار کرنا، اپنی بیٹیوں کو خدا کے آگے لانا۔ ہمارے بچے جب اٹھیں یا کام سے واپس آئیں یا اسکول سے واپس آئیں یا کالج یا یونیورسٹی سے واپس آئیں، تو ہمیں چاہیے میرے عزیزو کہ اپنی اولاد کو اپنے ساتھ بٹھا کر باپ کے آگے جھکنا، خدا کے آگے دعا کرنا، اور ان کو اگر ایسا نہیں ہم کرتے ہیں تو ایٹ لیسٹ کم سے کم ہمیں چاہیے ہم خود بھی اور ہماری اولاد کو بھی ہمیں کہنا چاہیے کہ چلو اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے تو بھی ہمارے قصور معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا۔ اے میرے عزیزو، ہمیں چاہیے کم از کم ہماری اولاد کو کم از کم، اور ہمیں خود بھی دن میں 3 یا 4 مرتبہ یا جتنی مرتبہ بھی ہم صرف اگر اے ہمارے باپ پڑھ لیں تو یہ بھی بہت ہے، لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم باپ کی شکر گزاری کریں، ہم پرستش کریں، ہم گیت گائیں، ہم بائبل کو پڑھیں، اور ہم کلام کے مطابق ہماری زندگی کو گزاریں۔ ہم اپنے گھر کا ماحول میرے عزیزو ایسا رکھیں کہ ہماری جو بیٹیاں ہیں، ہماری بیٹیوں سے ہم پیار کریں، ہم اپنے بچوں کے ساتھ اچھے لفظوں میں اپنے بچوں کے ساتھ گفتگو کریں، اچھی باتیں کریں، ان سے پیار کریں، ان کے ساتھ ہنسی اور ایک سوبر طرح سے، ایک اچھی طرح سے ان کے ساتھ پیار اور محبت سے باتیں کریں، اور ان کے ساتھ ہنسی مذاق کریں، ایک سوبر طریقہ سے، بری باتوں سے نہیں، گالی گلوچ سے نہیں۔ ایسا پیار نہیں کرنا ہے ہمیں عزیزو کہ ہم اپنے بچوں کو یا اپنے بھائی بہنوں کے بچوں کو گندی باتیں کر کے، یہ پیار نہیں ہے میرے عزیزو، یہ بری بات ہے میرے عزیزو۔ اور ہمیں چاہیے کہ ایک اچھا ایگزامپل بنے جب ہم اپنے ماں باپ کی عزت کریں، بہت ہی محبت سے ان کے ساتھ پیش آئیں، ان کے ساتھ بہت ہی حلیمی سے بات کریں، جب ہمارے ماں باپ کے ساتھ ان کا خیال رکھیں، وہی ایگزامپل ہمارے بچوں میں جائے میرے عزیزو، تاکہ ہم بھی جب بوڑھے ہوں، ہماری اولاد بھی جب بڑی ہو تو وہ ایک ایگزامپل، ایک نمونہ ان کے لیے ہو میرے عزیزو، تاکہ وہ ہم سے سیکھیں۔ ہمیں نہیں چاہیے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنی اولاد کے سامنے جھوٹ بول لیں، ہمیں ہمارے ماں باپ کے ساتھ جھوٹ بولنا ہی نہیں چاہیے، اور اولاد کو بھی نہیں ماں باپ کے ساتھ جھوٹ بولنا چاہیے۔ اور بیٹیوں کا بہت خیال رکھیں، اور بیٹیوں کو اچھی تعلیم دیں، اور بیٹیوں کو یہ بھی بتانا چاہیے، ہمارے بیٹوں کو اور بیٹیوں کو ہمیں یہ بھی بتانا چاہیے میرے عزیزو کہ ہمیں کن کن رشتوں میں کس طرح سے چلنا ہے، اور کس طرح سے اپنی قوم میں ہی ہماری جو بیاہ شادیاں، ہمارے بیٹوں کی اور بیٹیوں کی جو بیاہ شادیاں ہیں، صرف وہ مسیحی ایمانداروں میں ہی ہونا چاہیے۔ ہمیں ہماری بیٹیوں کو یہ ساری تعلیم دینی چاہیے، ان کو اس تعلیم کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزوں، ہماری بیٹیوں کو اور ہمارے بیٹوں کو ہماری محبت کی ضرورت ہے، ہماری اچھی باتوں کی ضرورت ہے۔ ہم ان کو حوصلہ دیں میرے عزیزوں، ان کی باتوں میں ان کو حوصلہ دیں، اور ان کی جو غلط باتیں ہیں ان کو پردہ میں نہ کہ لوگوں کے سامنے
सामने, ना कि अपने बहन भाइयों के सामने, ना कि किसी और के सामने हम अपने बच्चों को धिक् ना करें, उनको बुरी बातें ना कहें, हम उनको गाली गलौच ना करें उनके साथ मेरे अजीज़ों, ताकि हमारे बच्चे जो हैं बेदिल ना हों। हमें चाहिए हमारा बच्चा अगर कोई गलत काम करता है तो हमें चाहिए कि अलैदगी में हम हमारे बच्चों को समझाएं, हमारी बेटियों को समझाएं, हमारे बेटों को समझाएं। और अगर हमारा भाई बहन हमसे नाराज़ है तो हम उसके साथ भी सुलह करें, हमारे बच्चों के साथ हम सुलह करें। हमारा माँ बाप अगर हमारे साथ नाराज़ है, किसी बात में कोई प्रॉब्लम है, तो हमें चाहिए उनके साथ बैठ के उन प्रॉब्लम्स को दूर करना। हमें एक दूसरे के साथ झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमें अपनी औलाद के सामने झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमें अपने माँ बाप के सामने झूठ नहीं बोलना चाहिए। मेरे अजीज़ों, हमें अपने माँ बाप की इज़्ज़त करनी चाहिए। जब हम अपने माँ बाप की इज़्ज़त करेंगे तो हमारी औलाद भी वो नमूना देखेगी, वो एग्ज़ाम्पल होगा उनके लिए, वो उनके लिए एक तालीम के तौर पर मेरे अजीज़ों ये होगा कि जैसे हम अपने माँ बाप की इज़्ज़त करते हैं, उनसे प्यार करते हैं, उनकी चीज़ों का ख़्याल रखते हैं और उनकी खिदमत करते हैं, इसी तरह वो भी सीखें कि उन्होंने भी बड़े होकर हमारी ऐसी ही खिदमत करनी है। हमारी बेटियां और हमारे बेटे, हमारी बेटियां तो हमसे बहुत प्यार करती हैं, बेटे भी प्यार करते हैं। अपनी बेटियों से बहुत प्यार किया करें मेरे अजीज़ों, अपनी बेटियों से बहुत प्यार किया करें, क्योंकि वो बेचारी बाहर भी नहीं जा सकती, उनके ऊपर बहुत सी चीज़ों की रुकावटें होती हैं, उनके ऊपर बहुत सी पाबंदियाँ होती हैं। हमें बेजा जो गैर ज़रूरी जो पाबंदियाँ हैं हमारी बेटियों पर नहीं लगानी चाहिए मेरे अज़ीज़ों। और हमें उनको मसीही तालीम, पाक कलाम के मुताबिक तालीम देनी चाहिए, हमारे बेटों को कलाम के मुताबिक तालीम देनी चाहिए मेरे अज़ीज़ों। कितनी खूबसूरत बातें लिखी हैं कि ए औलाद वालों, अपने फ़र्जंदों को धिक् ना करो ताकि वो बेदिल ना हो जाए। अपने फ़र्जंदों को, ए औलाद वालों, अपने फ़र्जंदों को, ये हमें बोला गया है और हमें ही बोला गया है कि अपने माँ बाप की फरमाबरदार रहो, क्योंकि ये खुदावंद में पसंदीदा है। ये हमें ही बोला गया है मेरे अज़ीज़ों, हमें ही ये करना है मेरे अज़ीज़ों, क्योंकि पाक कलाम में ये लिखा है। और हमें सुलह सलामती से रहना है मेरे अज़ीज़ों, क्योंकि पाक कलाम में मत्ती की इंजील में लिखा है कि मुबारक हैं वो जो सुलह कराते हैं। हालेलुया, क्योंकि वो खुदा के फ़र्जंद कहलाएंगे, सुलह कराने वाले खुदा के फ़र्जंद कहलाएंगे। मुबारक हैं वो मेरे अज़ीज़ों। और हम जैसा चाहते हैं कि वो पाक कलाम में लिखा है, खुदा यीशु मसीह ने अपने मुबारक ज़ुबान से ये कहा है, पाक ज़ुबान से ये कहा है कि जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, तुम उनके साथ पहले वैसा ही करो। मेरे अज़ीज़ों, जैसा हम चाहते हैं कि हमारी औलाद हमारे साथ प्यार करे, वैसे ही हमें चाहिए कि हम अपनी माँ बाप के साथ प्यार करें। जैसा हम चाहते हैं कि हमारे बहन भाई हमारे साथ प्यार करें, हमें भी वैसे ही अपने बहन भाइयों के साथ प्यार करना चाहिए, लोगों के साथ प्यार करना चाहिए, अपनी बेटियों के साथ बहुत प्यार करना चाहिए, अपने बेटों के साथ बहुत प्यार करना चाहिए। हमारे घर का एनवायरनमेंट ऐसा होना चाहिए, हमारे घर का माहौल ऐसा होना चाहिए मेरे अज़ीज़ों कि हमारी औलाद घर से बाहर ना, उनको दिल ही ना करे घर से बाहर जाने का। हमारे घर में लड़ाइयाँ झगड़े और बुरी बातें और गंदी बातें और ऐब जोइयाँ और चुगलखोरियाँ नहीं होनी चाहिए मेरे अज़ीज़ों। हमें चाहिए कि हमारे बहन भाइयों की बेटियों से प्यार करें, हमारे बहन भाइयों के बेटों से प्यार करें, उनकी ज़रूरतों का ख्याल रखें। उनकी कोई ज़रूरत है, अगर उनकी तालीम में कोई ज़रूरत है तो उनकी ज़रूरत को पूरा करें मेरे अज़ीज़ों, ताकि वो तरक्की करें, ताकि वो बेदिल ना हो, ताकि वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें और यस्सु के नाम को इज़्ज़त और जलाल पहुँचाएँ और खुदा यस्सु मसीह के नाम की गवाही दें और पाक रूह से भरे रहें और बाप के आगे झुकते रहें। मेरे अज़ीज़ों, ये हमारे लिए ही लिखा गया है, हमारे लिए ये लिखा गया है। ए फ़र्जंदों, हर बात में अपने माँ बाप के फरमाबरदार रहो, ये हमारे लिए लिखा गया है, क्योंकि ये खुदा में पसंदीदा है मेरे अज़ीज़ों। ये हमारे लिए लिखा गया है मेरे अज़ीज़ों। हमें ये करना है, अपने माँ बाप की फरमाबरदारी करनी है, क्योंकि ये खुदावंद में पसंदीदा है मेरे अज़ीज़ों। और फिर हमारे लिए ही लिखा है, ए औलाद वालों,
اپنے فرزندوں کو دکھ نہ کرو، یہ ہمارے لیے لکھا ہے میرے عزیزو۔ پاک کلام، ہمارا پاک کلام بہت ہی خوبصورت پاک کلام ہے، اس میں بہت ہی حکمت ہے، اس میں بہت ہی دنائی ہے۔ یہ کیوں لکھا ہے میرے عزیزو؟ تاکہ ہم بہت ہی تسلی سے، بہت ہی پیار محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ رہیں، بہت ہی فرما برداری سے ایک دوسرے کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں۔ ہم اپنی بیوی، جو ہماری بیویاں ہیں، جو ہماری بہنیں ہیں، جو ہماری بیٹیاں ہیں، ہماری مائیں ہیں، ہم ان سے پیار کریں، ہم ان کی ضرورتوں کا خیال، ہم ان کی جو ضرورتیں ہیں ان کا خیال کریں اور ان کے ساتھ محبت سے رہیں، کیونکہ وہ گھروں میں بیچاری رہتی ہیں، وہ باہر نہیں جا سکتی ہیں، ان پر بہت سی پابندیاں ہوتی ہیں، ان کو بہت سی باتوں میں دھک کیا جاتا ہے، ان کو بے دل کیا جاتا ہے میرے عزیزو۔ ان کو دھک نہیں کرنا چاہیے، نہ ہماری ماں کو، نہ ہماری بہنوں کو، نہ بیوی کو، نہ بیٹیوں کو نہیں کرنا چاہیے۔ ہمارے بہن بھائیوں کی بیٹیوں کو بھی دھک نہیں کرنا چاہیے، ان کو اپنی اولاد کی طرح ہمیں دیکھنا چاہیے، اپنے بہن بھائیوں کی اولاد کو، اپنے ہمسایوں سے پیار کرنا چاہیے، اپنے گلی محلہ کے لوگوں کے ساتھ پیار کرنا چاہیے، تاکہ ہماری زندگی میں کوئی لڑائی جھگڑا نہ ہو میرے عزیزو، اور تاکہ ہماری زندگی میں سکون ہو، ہمارے گھر میں سکون ہو، ہمارے گھر میں جو کوئی بھی آئے اسے سکون ملے، وہ ہمارے گھر میں جتنی دیر بھی رہے وہ خدا کی شکر گزاری کرے، تاکہ وہ بھی ہم ایک نمونے کی طرح اپنے آپ کو ان کے سامنے پیش کریں، تاکہ وہ بھی ہماری طرح اپنے گھر کا ماحول کریں، ہماری بیٹیوں کو ہم پیار کریں، ہمارے بیٹوں کو ہم پیار کریں۔ مانا کہ ہمارے بچے کبھی کبھار غلطی کرتے ہیں، وہ غلط راہ پر چلتے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں چاہیے ان کو علیحدگی میں بہت ہی پیار سے، بہت ہی محبت سے، بہت ہی تسلی سے اور خدا کی حکمت سے ہمیں ان کو سمجھانا چاہیے میرے عزیزو۔ ان کو ٹائم دینا چاہیے، ان کو وقت دینا چاہیے۔ اگر ہمارا بیٹا، اگر وہ کوئی بھی کام نہیں کرتا ہے، کوئی برے کام کرتا ہے، تو اگر وہ سویا ہے تو میرے عزیزو اس کو تھوڑی دیر سوتے رہنے دو، کیونکہ وہ اٹھ کے باہر ہی جائے گا اور پھر وہی غلط بات اور پھر وہی لڑائیاں جھگڑا کرے گا میرے عزیزو۔ ان کے ساتھ پیار سے رہیں، ان کے ساتھ محبت سے رہیں، ان کو دھک نہ کریں، ان کو بے دل نہ کریں، ان کے حوصلے کو نہ توڑیں، بلکہ ان کو خدا کے میں ان کے خدا کے سامنے ان کو لایا کرے، ان کے ساتھ مل کے دعا کیا کرے۔ اگر ایسا نہیں ممکن ہے تو کم از کم ہمیں چاہیے، اے ہمارے باپ، پڑھیں، ہم ہر دن پڑھیں، دن میں 3-4 مرتبہ پڑھیں، پھر ہماری وہ روٹین ہو جائے گی۔ ہمیں چاہیے ہماری بیٹیاں جو پاک کلام کو پڑھ سکتی ہیں ان کو اپنے ساتھ بٹھانا چاہیے، ان کو کہنا چاہیے آئے آج ہم کلام پڑھتے ہیں، مجھے گیت سناؤ، ہم گیت گاتے ہیں، آج ہم پرے کرتے ہیں، اچھی باتیں۔ غصہ جو ہے میرے عزیزو، غصہ جو ہم میں ہوتا ہے یہ شیطان کی طرف سے ہے۔ غصہ جو ہے، اور پاک کلام میں لکھا ہے میرے عزیزو، غصہ تو کر مگر بدی نہ کر، گناہ نہ کر، غصہ کر لیکن گناہ نہ کر۔ ہم گناہ میں غلط کام کرتے ہیں، ہم لوگوں کے دلوں کو توڑتے ہیں میرے عزیزو۔ ہمیں غصہ جو ہے ہماری عقل کو کھا جاتا ہے، اور غصہ جو ہے وہ انسان کا دشمن ہے، اور غصہ جو ہے میرے عزیزو وہ ہمیں خدا سے دور کر دیتا ہے، ہمارے بیٹے بیٹیوں سے دور کر دیتا ہے، ہمارے ماں باپ سے ہمیں دور کر دیتا ہے، ہمارے بہن بھائیوں سے، ہمارے عزیز کاروں سے ہمیں دور کر دیتا ہے۔ ہمیں غصے پر کنٹرول کرنا چاہیے۔ ہم جب بولتے ہیں ہمیں ہماری زبان پر کنٹرول کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں خدا کے آگے یہ دعا کرنا چاہیے کہ اب آپ خدا میری زبان پر تیرا اختیار مانگتا ہوں، میرے پورے جسم پر تیرا اختیار مانگتا ہوں۔ میرے عزیزو، ہمیں چاہیے اپنے ماں باپ کے فرما بردار رہیں، کیونکہ خداوند میں یہ پسندیدہ بات ہے، اور ہمیں ہی چاہیے کہ اپنے جو اولاد والے ہم جو ہیں، ہمیں ہی چاہیے اپنی اولاد سے پیار کرنا، اپنی اولاد کے حوصلوں کو نہ توڑنا، اپنی اولاد کو بری باتیں نہ کہنا، ہر وقت ان کو ڈانٹتے نہ رہنا، ان کو پیار اور محبت سے، اگر وہ غلطی کرتے ہیں تو پیار اور محبت سے ان کو ہینڈل کرنا چاہیے میرے عزیزوں، تاکہ ہمارے گھروں میں غصہ اور غم اور لڑائیاں جھگڑے جو ہیں وہ ختم ہو جائیں، اور خدا کا پاک روح ہمارے گھر میں رہے، اور پاک روح کی معموری ہم میں رہے، پاک روح ہم میں پورا کام کرے، اور باپ کی پرستش ہو، اور خدا یسوع مسیح کے نام کی گواہی ہماری زندگی میں ہو میرے عزیزوں۔ اپنا خیال رکھیں، خداوند کے ہاتھوں میں رہے۔ اس کلام کے وسیلہ سے خداوند مجھے اور آپ کو اور ہمارے گھرانوں کو برکت دے، آمین۔ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا، ہاللیلویہ، آمین۔